यऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अ, हम लोगों ने सुलासी मजीद फी का टॉपिक कर रहे थे और इसके अंदर हम लोग आय हाय पहले दो अबवाब हमने कर लिए थे। फिल माजी की हम गर्दान बना रहे हैं। सुलासी मजीद फी और फेल माजी मारूफ, और इसमें हम पहला और दूसरा बाब हमने कर लिया था। आज बाबे मुफाअला और तफाउल और तफाउलन, इनको कोशिश करते हैं हमारी मुकम्मल हो जाए। थोड़ा सा हम कुरान के ऊपर भी देखेंगे कुछ अल्फाज को। और किसी ने मुझे ये कहा कि मुझे तर्जमे के बारे में भी आपने बताना है कि तर्जमा में क्या तब्दीली आती है। तो उसके ऊपर भी हम देखेंगे कि जब कुरान में ये अल्फाज आते हैं तो इनका तर्जमा किस तरह से किया जाता है या क्या तब्दीली उसके अंदर हमें नजर आती है। यानी कि नॉर्मल सुलासी मुजर्रद के अल्फाज हो या मजीद फी के अल्फाज हो, तो किस किस्म की चेंजेस हम देख सकते हैं इनके अंदर, इसको भी हम देखेंगे। इसलिए आप लोगों का कुरान जो है अब से हमेशा पास होना चाहिए। यानी कि जब भी हम कोई वर्ड देखेंगे तो हम देखेंगे कि क्या उसके अंदर कोई हमें तब्दीली नजर आ रही है कि नहीं आ रही है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम फेले माजी बना रहे हैं। अफीफा आप बनाओगे सबसे पहले कोई भी वर्ड लेके उसका मुफाअला से तरीका क्या होगा और फिर उसको कैसे बनाया जाएगा। जी, अफीफा आवाज आ रही है? बाब मुफ़ाअला में फा कलमा के बाद अलिफ का इजाफा करते हैं। ठीक है। अगर इसमें जैसे टू वर्ड ज़ौर ज़ौर रबा है तो ज़ौर रबा बन जाएगा। जौदरा बा आपने रूट वर्ड लिया, क्या इजाफा किया और कहाँ किया? जी, इसमें फा कलमा के बाद अलिफ का इजाफा हुआ है। ठीक हो गया। तो इस गौद। रूट वर्ड में फा कलमा की जगह ज़ौर है। ठीक है। तो फिर माजी बना ज़ौर रबा। जी, आपने ये नहीं बताया कि सारी के ऊपर जबरें आएंगी, और स्टेप नंबर 2 भी आपने इसमें नहीं बताया। ये तो स्टेप नंबर 1 था ना कि आपने इजाफा किया। स्टेप नंबर 2 क्या था? स्टेप्स नहीं भूलने आप लोगों ने। उसमें कि और माजी में जो हम फिर माजी बना रहे हैं इन रूट वर्ड से, उनमें हर एक हर्फ के ऊपर जबर आएगी। हर एक पे जबर तो नहीं आती, कभी साकिन भी आता है। नहीं, इसमें जो ये गैर आरिफ होते हैं। तो बेटा आपको स्टेप नंबर 2 यही बताया था कि सबसे पहले आपने चेक करना है कि किस ग्रुप से ताल्लुक है। आल ग्रुप से है कि गैर आल ग्रुप से है। अगर आल ग्रुप मुफाला से जो है होता गैर तो आल आपने ग्रुप से सबसे है। पहले साकिन लगा के फिर सबको जबरें देनी थी। अब क्योंकि ये गैर आल ग्रुप से है, आखिर में आल नाम में नहीं आ रहा, इसलिए आपने सब पे ही जबरें लगा देनी है। ये आपका सेकंड स्टेप है, जो सबसे अहम तरीन स्टेप है।
آئیے سمجھ؟ ٹھیک اضافہ کرنے کے فوراً بعد جو اگلا سٹیپ ہے، سب بچے دھیان سے سنیں، اس میں آپ نے باپ کے نام کو چیک کرنا ہے کہ کیا آخر میں آل آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا۔ اگر آل آ رہا ہوتا تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا تھا کہ آپ نے ساکن لگانا تھا۔ کدھر لگانا تھا؟ جہاں نام میں ساکن ہے، اس کے بعد آپ نے آگے چلنا تھا، پھر باقی تمام حروف کو آپ نے زبریں دینی تھی۔ ٹھیک ہے، یہ نیکسٹ سٹیپ ہونا تھا۔ چلیں اب ہمارا ورڈ زاربا بن گیا، آگے آپ گردان ٹھیک شروع کر دو۔ ٹھیک ضرب ضرب ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضربت ضربت ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتن ضربت ضربنا ضربنا بالکل ٹھیک ہو گیا۔ زوربا زوربا زوربو۔ کوئی اور بچہ ضربت بھی دوہرا دے جب تک میں لکھ رہی ہوں۔ عائشہ حسن، آپ اس کو دہرائیں۔ وعلیکم السلام۔ تھوڑا سا آپ اونچا بولیں، آپ لوگ کی آواز پتہ نہیں میرے لیپ ٹاپ کو کچھ ہوا اچھا ہے، کوئی کلیئر نہیں آ اچھا رہی مجھے۔ ٹھیک ہے۔ زوربا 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 زوربو زوربت زوربتا زورب زوربنا زوربتا زوربتما زوربتم زوربتی زوربتما زوربتمنا زوربتو زوربنا زوربنا زورب بالکل ٹھیک ہو گیا۔ جی عزیزہ، آپ اس کو دہرائیں گی؟ آپ بلکہ کوئی جی اور میڈم مادہ لے کے پھر اس کو بناؤ۔ ناصرہ لے لو، ناصرہ سے بناؤ۔ ٹھیک ہے۔ ناسفرا اور میں ناسفرا لکھ رہی ہوں، باقی بچے آپ سنیں گے کہ کوئی غلطی تو نہیں کر رہی۔ ناسفرا ناسفرا ناسفرو ناسفروت ناسفروتا ناسفرن ناس ناس ناصرن، ایسے ہی ہوگا ناصرن جی ناصر ناصر ناصرت ناصرتما ناصرتم ناصرتی ناصرتما ناصرتن ناصرتو ناصرن ناصرنا۔ بالکل ٹھیک ہے، کوئی غلطی کی ہے انہوں نے؟ بچوں کوئی غلطی کی ہے؟ نہیں میم، مجھے تو نہیں لگی۔ جی سن رہے تھے کہ نہیں سن رہے تھے؟ سن رہے تھے جی جی گڈ ہو گیا۔ جی کون سا میڈم گیلیکسی کے نام میں کون ہے؟ میں ناہید آدمی جی ناہید، آپ سناؤ کسی اور روٹ ورڈ سے۔ فعلا سے سناتی ہوں۔ فعل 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 فعلو فعلت فعلت فعلن فعلنا سوری فعلنا فعلت فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلت فعلنا فعلنا۔ فعلتی چھٹ گیا۔ اچھا فعلتی، اچھا بونس کا فعلتی فعلتما فعلتن فعلت فعلنا فعلنا۔ ہاں صحیح۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، گڈ ہو گیا۔ تو یہ اب آپ نے دیکھا الحمدللہ کہ باب مفعلہ کا باب آپ لوگوں کو کتنے آسانی سے بنانا آ گیا۔ سٹیپ آپ کا پہلا کیا ہوتا ہے کہ آپ کو صرف روٹ کو پہلی شکل تیار کرنی ہوتی ہے،
اس کا اگر آپ کو فارمولا آتا ہے تو آپ کو کوئی بھی دنیا کا روٹ ورڈ دے دیں، آپ کو صرف باپ کا نام بتا دیں، تو آپ بڑے آسانی سے اس کو بنا پاؤ گے، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح سے سب آپ ابواب کو کر سکتے ہو۔ جی، کون سا بچہ اس کی باری نہیں آئی؟ ایک بالکل گمنام، بغیر اس کا تو کچھ نام کچھ بھی نہیں آ رہا، فون کا نام بھی نہیں آ رہا۔ یہ کون سا بچہ ہے؟ اس کا مائک بھی کھلا ہوا ہے۔ جی بیٹا۔ جی مائک بند بھی کر لی ہے۔ چھپ کے کلاس میں بیٹھنے کا فائدہ نہیں۔ جی، گیلیکسی کے نام پہ کون تھا جی؟ میں تھی ناہید عادل، میں ابھی سنا ہے۔ جی، ناہید۔ اور ایک اور بچہ ہے، وہ کون ہے؟ آپ کو خود بھی نظر آ رہا ہوگا کہ آپ کا کوئی نام نہیں آ رہا، یہ اس کا مائک بھی آن ہے۔ جی کون سا بچہ ہے بیٹا؟ پلیز بول دیں نام۔ बाजी मेरा ठीक है। हम निखत परवीन। جی بس آپ ہی کا نہیں آ رہا پھر۔ अच्छा, तो कुछ ऑन करने में गलती हो गई होगी। یہ تو ناہید کے مائک سے آواز آ رہی ہے۔ ابھی جو بول جو میں ہوں ناہید عادل، بولو اور ذرا، میں جن کے نام میں شاید ڈاٹ اپوزٹ، لگے ہیں وہ ناہید ہے۔ اپوزٹ نام لکھ دیے میں نے۔ ناہیدہ بولو۔ جی میں ناہید عادل۔ ہاں بس نام اپوزٹ کر دیے ہیں۔ मेरा तो है नाम इसमें। نہیں نگت، آپ کا نام نہیں آ رہا، ओ, آپ کو वो میں نے ناہید कुछ بنا دی ہے۔ कुछ वजह से मिट गया होगा क्योंकि खोल रहे थे ना, बड़ी मुश्किल से खुला। کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چلیں جی، اگلا بچہ جی، ناہید آپ بناؤ گے اگلے باب کا، باب تفاعل۔ اچھا، تفاعل، ایک مفالعہ کا بھی بنا تھا نا، تفاعل، اچھا اچھا، سوری میرا مائک بند تو نہیں، سوری۔ آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے بیٹا۔ تو مادہ کیا ہوگا؟ تفعل، آپ جو مرضی لے لو۔ اچھا تفعل، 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 تفعلوا، تفعلت، آپ نے تو بیٹا کچھ بنایا ہی نہیں ہے، ایک دم سے شروع کر دیا ہے۔ آپ نے پہلے اس کے سٹیپس کرنے اچھا ہیں، اس اچھا کو تیار کرنا ہے، اس کے اچھا بعد آپ نے گردان پہ پہنچنا ہے۔ یہی تو جی، سیکھ رہے ہیں ہم۔ تو سب سے پہلے آپ تفعیل نے ابھی میں جو پیچھے ہے دیکھا ہے نا کہ کیا کیا ہے۔ وہ میں نے کلاس تھوڑی لیٹ جوائن کی تھی، مجھ سے ہو نہیں رہی تھی۔ جی بیٹا، آپ کو میں نے ویسے تو سکھایا ہے نا، پچھلی دفعہ بھی ہم جی نے جی، کیا ہے۔ سب سے پہلے اپنے ہاں لفظ تیار کرنا ہوتا ہے۔ ٹھیک، آ، روٹ تف ورڈ کیا وہ لیا آپ نے؟ تف آپ لوگوں کو جب میں یہ سٹیپس وہ یاد کروا رہی ہوں تو کسی مقصد سے یاد کروا رہی ہوں نا بیٹا۔ جی، یہ جو ہے یہ سیکنڈ آپ کہہ رہی ہے نا باپ کا، جی بیٹا، سیکنڈ باپ کا کہہ رہی ہے نا پہلے دو بنانے باب کو؟ ہم نے پچھلی کلاس میں کیے تھے، تھرڈ باب ابھی کر لیا ہے، اب چوتھا باب آپ نے ہم، بنانا ہے۔ اچھا چوتھا باپ، چوتھا باپ کا بتایا تھا آپ نے کہ فا کلمے سے پہلے تے کا اضافہ ہوتا ہے ٹھیک ہے، اور عین کلمے پر شدہ لگے گا، بالکل ٹھیک ہے۔ جیسے روٹ ورڈ دورہ کیا با لیا ہے آپ نے؟ تو
दौराबा का होगा तदराबा। बेटा उसको बोल तो आप सकते ही नहीं हो ना, जब तक आप पे हरकत ही नहीं आई तो आप कैसे बोल रहे हो उसको। आप सिर्फ वर्ड ठीक तैयार है। करते हो, उसको उसको नाम नहीं देते दौर हो कोई। ठीक। आपने शुरू में ते दौराबा लगा दिया, बाना। ठीक है। ठीक। ते के बाद आपने रूट वर्ड क्या लिया है, जौदरा बाई लिया है। हाँ, जोराबा का है। ते लगेगा पहले। फा कलमा से पहले ते, और आइन कलमा पर शद्दा लगेगा। ठीक हो गया, इसको मैंने श्रद्धा दे दी है। अच्छा, ये सारा ही उलट पुलट लिखा जा रहा है। सबसे पहले आपने ते लिखी है, अजाफी। उसके ठीक। बाद गौद लिखा है। फिर रे पे आपने शद्दा दे दी है। फिर आगे बे आ गया, ठीक है। ये आपका बेसिक वर्ड बन गया, यानी कि आपने इजाफे के साथ इसको बना लिया। अजाफी ते, गौद रा बा की रा पे शद्दा। अब अगला स्टेप क्या है? ये तदर्रबा हो गया है। बेटा आप हरकत कैसे दे रहे हो, आपको अभी कहा है कि स्टेप्स के साथ चलें। अच्छा अच्छा। जी जी। ये जो है ये उस आल ग्रुप का जो है तो आल ग्रुप में जो, सॉरी, ये आल ग्रुप के बगैर है। तो इस पे आपने बताया था कि सब पे जबरे लगी। अगर आल ग्रुप का होता तो साकिन लगाते हैं, और साकिन पढ़ने के लिए हमजतुल वस्ल लगता है। लेकिन ये बगैर आल ग्रुप का है तो इसके सब पे जबरे लगती बिल्कुल ठीक हो गया, क्योंकि बगैर आल ग्रुप का है तो सारी जबरी हैं। तो अब वर्ड क्या बन गया? है। वर्ड बन गया तदर्रबा। तजर्रबा। तदर्रबा। अब आप गर्दान शुरू कर दो। इसी की तदर्रबा से ही बनाऊं गर्दन। जी बेटा, जो आपने वर्ड बनाया है तो उसी से बनाओगे ना, जी। और कहाँ से लाओगे वर्ड? तदर्रबा। तदर्रबा। तदर्रबू। तदर्रबत। तदर्रबता। में तरबता। तरबमा। नहीं नहीं, गड़बड़ करना शुरू हो गए हो आप। बू के आगे से दोबारा बनाओ। आप अपनी उंगलियां खोली हुई हैं, हमने उंगलियों पे पढ़ना सीखा था। जी जी। इसके बाद तदर्रबू के बाद आएगा तदर्रबत। हम्म। तदर्रबता। इसका आसान तरीका ये होता है बेटा कि पहला वर्ड लिख लो, उसको पढ़ते हुए चलो, क्योंकि फिर वो कई दफा ठीक वर्ड है। ही आपसे सही नहीं बोला जा रहा होता ना। तो अगर पहला वर्ड जो जी जी आपने तैयार किया उसको लिख लो, तो फिर आसानी हो जाती है। जी। वो मोनस का है तदर्रबत। तदर फिर तरब तदर्रबा। इसीलिए आपको कह रही हूँ कि सही लिख लो। है। आपने लिखा है? हाँ, मैं लिखा है पर कुछ गड़बड़ कर रही हूँ, इसलिए कि वो अलिफ लग जाता है ना उसमें। जी, अच्छा लेकिन अच्छा। आपको पहला वर्ड अगर तदर्रबा। लिखा होगा तजर्रबा, तो फिर आपको हम्म, आसानी हो जाएगी ना। जी जी। ये होगा तजर्रबा। हम्म। बा कैसे हुआ है? तजर्रबा। वाहिद ये मुअन्नस जो है क्या था? सॉरी। वाहिद मुअन्नस क्या बनाया था आपने? ये तदर्रबत। बत। तो एंड किस हम्म, पे हुआ था? ते पे। तो आप ते के आगे अलिफ लगेगा कि ते गायब कर दोगे आप? जो पहला वाहिद ते था ना वो बे पे एंड हुआ था ना, तजर्रबा। जी। तो बे के आगे हम्म अलिफ लग गया था, तजर्रबा। हम्म अब वाहिद मुअन्नस में हम्म, ते के ऊपर एंड हुआ है, तजर्रबत। तो अब बत है ते, तो ते के आगे अलिफ लगेगा, तजर्रब, ते अलिफ ता। जी जी जी। आपको याद है मैंने कहा था पहले 5 अल्फाज में
جو لام کلمہ ہے وہ حرکت والا ہوتا ہے. پہلے میں بھی بے زبر با ہے، دوسرے میں بے الف با ہے، پھر بے پیش بو ہے، پھر بے زبر با بت، اور پھر ب تے الف تا، تزر ب تا، یہاں تک جو لاسٹ لام کلمہ ہے بے وہ سب حرکت والا ہے. اب یہ جو رنگ فنگر ہے نا، ادھر آ کے بے ساکن ہو جائے گا، پھر اینڈ تک ساکن رہے گا. کچھ یاد آیا ہے؟ واحد مونس جو ہے وہ تزرب، اور پھر اس کے بعد مسنہ ہوگا اس کا تزربا، بیٹا ابھی آپ تزربن. پھر آپ گڑبڑ کر رہے ہو نا. مونس کیا بنایا آپ نے؟ مونس واحد بنایا تھا تزربت، بت. تزربت. تو بے زبر تے بت ہے نا، ہم، تو اسی تے کے آگے الف لگا دینا ہے، تو کیا بنے گا؟ تزربتا، جی تزربتا، بالکل پرفیکٹ ہو گیا. تزربتا اور تزربن. نہیں، اب بیٹا پتہ میں نے کہا نہیں، ہے رنگ فنگر. آپ نے ہاتھ کھولا ہوا ہے کہ نہیں؟ میں بار بار پوچھ رہی ہوں. ہاتھ کھولا ہوا ہے، پر مجھے رنگ فنگر سے بھی وہ ویسے وہ یاد تھا کہ اس آپ میں تے تسبیح الف پڑھتے ہو تو لگتا کیسے ہے. پڑھتے ہو؟ پہلے آپ نے لیڈی فنگر کے اوپر 3 پڑھے ہیں. جی تجربہ، تجربا، تجربو. اوپر واحد ہے، بیچ میں تسنیہ ہے، نیچے جمع ہے. اب لیڈی فنگر پہ آپ آ گئے، ٹھیک ہے. جی تجربت، پھر تے الف تا، الف آ گیا، تجرب تا. اب یہ جو آپ کی جہاں پہ ویڈنگ رنگ پہنتے ہیں نا، چھٹا خانہ، یہاں آ کے بے نے ساکن ہو جانا ہے. ٹھیک کیسے بولو گے؟ ٹھیک ہے. میں دوبارہ شروع کرتی ہوں. مونس واحد کا ہے تزربت، ہوں تزربتا، تزربتن. پھر آپ بیٹا وہی کر رہے ہو نا، بے کو ساکن کر دو. اچھا تزربنا. آپ نے بس بے تک پڑھنا ہے، اس کے آگے نہیں پڑھنا. کیا ٹھیک ہے. بنے گا؟ جمع جو ہے وہ ہوگا تزربنا. آپ کو میں نے کہا بے تک پڑھنا ہے، آگے نہیں پڑھنا. بے تک پڑھ کے رک جاؤ. تزربنا. پھر اب نہ پڑھتے جا رہے ہو، بے کہاں چلا گیا آپ کا؟ میں نے کہا بے کے آگے نہیں پڑھنا. اچھا تزربا. بے کو ساکن کر دینا ہے، چھٹی انگلی کے اوپر، چھٹے خانے کے اوپر بے کو ساکن کر دینا ہے. آپ کے پاس کاپی پینسل نہیں ہے بالکل. بیٹا؟ آپ لکھیں. جی جی میں لکھ رہی ہوں. تزرب، یہ ساکن کر دیا میں نے اس کو. تو پھر کیسے پڑھو گے؟ اس پہ جمع نا، مؤنث جمع. میں تو آپ کو کہا بے کے آگے نہیں پڑھنا، بے پہ رک جانا ہے. اچھا تو تزرب ہوگا. تزرب. جی اب یہ یہاں پہ آ کے 6 نمبر پہ آ کے بے نے ساکن ہو جانا ہے. بات سمجھ آئیے آپ کو؟ تزربن. تزربن ہو تزرب. جائے گا پھر. تجرب بول کے تزرب. آپ نے سانس توڑ دینی ہے، پھر آگے جو لگانا ہے وہ لگانا ہے. ٹھیک ہے، اب ایسے پڑھو گے آپ اس کو. اچھا یہ ہوگا تزرب نا. جی، سارے ورڈز میں ایسے ہی کرنا ہے، آپ نے سانس اچھا توڑنی اچھا. ہے، پھر اگلا ٹھیک ہے ورڈ بولنا ہے. ٹھیک ہے سمجھ گئی. پھر آگے مذکر حاضر کا ہوگا تزرب تا، ہوں تزرب تما، تزرب تم، تزربتی، تزرب تما،
तजर्रबतुन्ना, तजर्रबतु, तजर्रबना, तजर्रबना। बिल्कुल ठीक हो गया। अब समझ आई है कि नहीं आई है? जी जी, आ गई। सॉरी, मैं टाइम लगा मुझे। कोई मसला नहीं है, मतलब मकसद हमारा सीखना है ना बेटा। जी। अगर इसलिए मैं आप लोगों को बार बार कहती हूँ उंगलियों के ऊपर पढ़ना सीखो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपने पहले 5 में बे, जो आखिरी रूट लेटर है वो हरकत वाला है। ये बात अगर याद रहेगी कोई गलती नहीं होगी। वरना ये जो है ना ये जो तस्निया मुअन्नस, इसमें लोग इसको भी साकिन कर देते हैं बे को। गिन के आपने पहले 5 में हरकत डालनी है। 6 नंबर से जो है जमा मुअन्नस से फिर वो शुरू होता है अलहदा। ठीक है जी। अफीफा, आप कोई और रूट वर्ड लें और बनाएं इसी को। इसी को नून स्वाद दुरा ले लो। जो मर्जी लें, बस कुछ और लेके बनाएं। जी। तनस्सरा, तनस्सरा, तनस्सरू, तनस्सरा, तनस्सा, तनस्सा, तनस्सरबत, तनस्सरबता, तनस्सरबना, तनस्सरबत, तनस्सरबतुम, तनस्सरबतुम, तुमा। सॉरी, हाजिर का तनस्सर, तनस्सरबता, तनस्सरबतुमा, तनस्सरबतुम, तनस्सरबती, तनस्सरबतुमा, तनस्सरबतुन्ना, तनस्सरबतु, तनस्सरबना, तनस्सरबना। जी सही पढ़ा है इन्होंने, कोई गलती की है? बाकी सुन रहे थे कि उनके सिरों पे से गुजर गया है? सही पढ़ा है, सही पढ़ा। चलें, गुड हो गया। अब ये देखो, मैं तोड़ के लिख रही हूं तो इसमें आपको किसी किस्म की गलती का इम्कान नहीं रहेगा, ठीक है? आपने देखा है ये एक ही वर्ड है जो हमने 6 नंबर से लिखना शुरू किया है और आखिर तक लिखते जाएंगे। और आगे तो हमारी हाजिर की गर्दान है। त, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना, हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है? तो कोई उसमें वो नहीं है, परेशानी वाली बात। पहले 5 आपने अलहदा कर दिए और आखिरी 10 आपने अलहदा कर दिए, ठीक है? ऊपर पहले 5 में आइन का जो लाम कलेमा है सब पे हरकत है। रे जबर रा, रे जबर रा, रे जबर रा, रे जबर रा, बल्कि बे है लाम कलेमा। बे जबर ब, बे जबर ब, बे पेश बू, बे जबर ब, बे जबर बा। सब वाव के पीछे पेश है, बाकी सब पे जबरे हैं बे के ऊपर। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखना है। वाव के पीछे पेश है, बाकी सब जबरे हैं। और लेकिन लाम कलेमा हरकत वाला है। 6 नंबर पे आके बे साकिन हुआ, उसके बाद एंड तक वो साकिन रहेगा। और उसके बाद जो भी इजाफा करना है वो उसके बाद होगा। जी, अगला बच्चा निगत, आप कोई वर्ड लो और आप बनाओ। और वर्ड को लिख लेना ताकि आपको टेंशन ना हो। जी। शीन रूट वर्ड रा, क्या दिया आपने? शीन रा बा। ये क्या वर्ड है? इसका क्या मतलब है? शरब, मशरूब होता है ना, जैसे पानी पीना। अच्छा, शीन लिया आपने। हाँ, शीन। ठीक है। शीन रा और बा। तो कौन सा इससे बाप से बनाऊंगी? यही यही बना रहे हैं ना, इसी की मजीद प्रैक्टिस करवा रही हूँ। मत, मतलब तफाउल, तफाउलुन से न अभी बना है, तो हम तफाउलुन से या इसी से। जी, आपने जिससे बनाना है आपने अलिफ वाला लेना है।
थर्ड लेना है तो वो ले लो। पांचवा 5 हुआ ना, नंबर तफाउलुन। जी तफाउलन, वो लेना है तो आप हाँ, वो ले लें। तफाउलुन पांचवा बाब हुआ। जी तो पहले रूट वर्ड लेंगे और उसमें ते का इजाफी है तो ते पहले लगाएंगे फा कलमा से पहले, और फा कलमा के बाद एक अलिफ का इजाफा करेंगे। ठीक है, और ये आल ग्रुप से नहीं है, बगैर आल है, तो इसमें सब पर जबरे पड़ेंगी, ठीक है, जबर डाल देंगे। हाँ, तो हो जाएगा तशारब। बिल्कुल ठीक हो गया, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। हाँ, तशारब को फिर आपने कहा जी हाजिर। शुरू में एक आपने ते डाला है, जी, ठीक है, और और उसके बाद आपने फा रूट वर्ड कलमा लिया के है बाद शीन, जी और रब। शीन राबा, और आपने कहा दूसरा क्या ऐड होना है और कहाँ होना है? फा कलमा के बाद एक अलिफ का इजाफा। बिल्कुल ठीक हो गया, जबरदस्त हो गया, ये हो गया। और हाँ, फिर आपने कहा कि क्योंकि ये आल ये ग्रुप से ताल्लुक नहीं ये रखता आल। तो सब हाँ, पे तो आपने इसमें जबरें सब दे दी। पर जबरें डाल दी। जी, तशा तो हो रबा, गया तशारब। जी, बिल्कुल ठीक हो गया। अब इसका तस्निया बनाएंगे। तशारबा, तशारबू, जमा। और इसका फिर ये ये तो हो गया गायब ग्रुप ना। और फिर बनाएंगे तशारबत, तशारबता, तशारबना। जी सारे बच्चों ने ध्यान से सुनना है, ठीक बना रही हैं। तशारबा तशारबा तशारबू, तशारबना। बिल्कुल ठीक। तशारबू तो पहला लाइन जी हुआ, जी उसके मैं बाद लिख रही हूँ, मैं इसलिए मैडम, बोल रही हूँ। मैडम ये अच्छा, एक जगह पे गलती नहीं आ रही? रा को मुशद्दद करना था ना, अलिफ नहीं आ रहा, बेटा ये रा पांचवें मुशद्दद हो रहा है पांचवें ना। बाब पे चली गई हैं, उसमें तो मुशद्दद नहीं होता अच्छा ना। ठीक, ठीक है ठीक है ठीक। ये बाब तफाउल उस पे चली गई हैं। हाँ, पांचवा शद्दा है। के बजाय इन्होंने अलिफ का इजाफा किया है ना। ठीक है। उसके बाद तशारब, तशारब, रबना हो गया। तशारबना के बाद तशारबत, तशारबतुमा, तशारबतुम। ये मुजक्कर हुआ। फिर मुअन्नस तशारबती, तशारबतुमा, तशारबतुन्ना, मुअन्नस हो गया। फिर मुअन्नस और मुजक्कर मुतकल्लिम हो गया। तशारबना, नहीं, तशारबतु, तशारबना, तशारबना। बिल्कुल ठीक हो गया, जबरदस्त, माशाअल्लाह, आप तो कमाल कर गई हैं जी। इसमें की नहीं हूं ना, बता रही हूँ सच। क्या चीज? इस ग्रुप की नहीं हूँ, बता रही हूँ हम अपना सच बात। अच्छा, आपने आपने नाम लिया इसलिए बता दिया, पहले तो हम भी अटक अटक के सीखे ना। ठीक हो गया जी। चलें, दूसरों को हौसला मिल रहा है ना आपको सुन के, जी जी कि आपने सीखा है तो इसका मतलब है सारे सीख सकते हैं। जी जी, जी, और कौन सा बच्चा है सही। जिसकी अभी तक बारी नहीं आई सिरे से, कोई है ऐसा? मैम मेरी बारी नहीं आई। कौन बोल रहा है? जवेरिया?
ہاں جی میم. جی آپ بھی بیٹا کوئی اور روٹ لیٹر لو اور آپ بتاؤ. میم باب تفاعل سے میم فا تا ہا. ہوں میم سب سے پہلے ہم اس کا مادہ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد فا کلمہ کے بعد الف کا اضافہ لکھنا ہے، ٹھیک ہو گیا. پھر باب تفاعل میں جو ہونے والا اضافہ ہوتا ہے وہ لکھتے ہیں، یعنی کہ مادے کے شروع میں تا کا اضافہ لکھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور چونکہ میم یہ آل گروپ سے نہیں ہے، غیر آل گروپ ہے، تو تمام حروف پر پھر ہم فتحہ لگا دیتے ہیں. ٹھیک. تو یہ تفا تحا بن جائے گا. کیا بنایا آپ نے؟ تفا تحا. ٹھیک ہو گیا. تفا تحا. تفا تحا. ٹھیک ہو گیا. جی میم اس کی گردان جو فعل ماضی معروف کی گردان تفاتحا، تفاتحا، تفاتحو، تفاتحت، تفاتحتا، تفاتحنا، تفاتحت، تفاتحت، تفاتحتما، تفاتحتم، تفاتحتی، تفاتحتما، تفاتحتن، تفاتحتو، تفاتحنا، تفاتحنا. بڑی زبردست، لیکن بڑا مشکل ورڈ آپ نے اٹھا لیا تھا اپنے لیے. میں نے کہا اٹکو جی گے آپ، لیکن ماشاءاللہ بڑا پیارا پڑھ گئے ہو. گڈ گرل ماشاءاللہ. تو آپ سب کو سمجھ آ گئی ہے؟ کوئی اور بنانا چاہتا ہے؟ اس کلاس کے جو پیور بچے ہیں ان میں سے کوئی بنانا چاہتا ہے؟ ٹائم ہمارا پورا ہو گیا ہے، بس اگر کوئی ایک بندہ اور سنانا چاہتا ہے تو سنا سکتا ہے. جی میں سنا دیتی ہوں. جی قاف تالا تقاتلا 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 تقاتلو تقاتلت تقاتلتا تقاتلنا تقالت تقالت کل تقالتا گڑبڑ ہوگی. تقالتا تقالتما تقالتم تقالتی تقالتما تقالتن ہم نے روٹ تقالتی ورڈ کیا تقال اٹھایا ہے بیٹا؟ قاف تالا. اچھا ٹھیک ہے. یہ بولو. بولو بیٹا. تقالتا ہوں تقالتا تقالتو تقالت تقالت نہیں، یہاں پہ کیا بنے گا؟ غائب مؤنث. واحد مؤنث کون سا، حاضر کر رہے ہو غائب کر رہے ہو؟ غائب غائب تقالت ہوں تقالتا ہوں تقال لام کلمہ کون سا ہے اس میں؟ لام. تو لام کو ساکن کرنا ہے آپ نے. جی تقال تقالنا. آپ نے لکھا نہیں ہوا ورڈ بیٹا عفیفہ؟ نہیں نہیں میں نے لکھا نہیں. تو بیٹا میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں لکھو پہلا ورڈ. میں نے لکھ لیا یہاں پہ. تو لام کو ساکن کرو تو کیا حصہ بنتا ہے؟ تقالنا. آپ
रूट वर्ड मुझे लगता है आप बोल ही नहीं रहे हो पूरे। तका के आगे क्या बोल रहे हो आप? लाम। रूट वर्ड क्या है आपका? काफ ताला। तो ते कहाँ जा रहा है आपका? हाँ। कत्ल में जो ते है वो किधर है? हम्म, काफ आ गया पहले, उसके बाद आ गया अलिफ। तका। हाँ ही आ रहा है ना। तो ते कहाँ जा रहा है आपका? तकालत तकालता। बेटा आप गलत बोल रहे हो ना। हाँ, पता है रूट मुझे वर्ड में ते एक मिनट पहले आ रहा है कि बाद में आ रहा है? आप सिर्फ मुझे मेन पहले वर्ड आ रहा है। बोलो कि आपने क्या लिखा है। सिर्फ लेटर्स बोलने हैं आपने। सबसे पहले आपने क्या लिखा है? अच्छा, कातला तकातला। नहीं बेटा, मुझे आप लेटर बोलो, सबसे पहले क्या लिखा है आपने? पहला मैंने लफ्ज तकातला लिखा है ना, वाहिद बेटा मुजक्कर का। लेटर, लेटर किसको कहते हैं? हरूफे तहज्जी को कहते हाँ, हैं। वर्ड नहीं काफ कह ताला। रही मैं। काफ ताला उससे पहले ता लगेगा। सबसे पहले क्या लिखा है? कातला को तकातला बनाया। बेटा मैं लेटर्स पूछ रही हूँ, अलिफ बे पे ते टे से ये लेटर होते हैं। ता। ता। ता लिखा है आपने सबसे पहले, ठीक है। ता के बाद क्या लिखा है? ये तो इजाफी ता काफ। हो गया ना। काफ लिखा है, फिर उसके बाद अलिफ। काफ लिखा है। आगे क्या लिखा है? अलिफ। इनको सबको जबरे दी तो क्या बना? तकातला। फिर अब मैंने अलिफ पे पहुंचे हो तो आगे कहाँ से आ गया है? तकातला। पे अलिफ तक हम पहुंचे हैं सिर्फ अभी। तका। तका। अलिफ की भी आवाज निकालो ना, तका। उसके बाद क्या आया है रूट लेटर? लाम। अलिफ के बाद लाम आ गया है। ता। ता आएगा। यही तो आप गड़बड़ कर रहे हो बेटा, आप ते को खाते जा रहे हो। जी, आपको अब मैं बन गया बार बार सब तकातला। बच्चों को कहती हूँ, हाथ में कॉपी पेंसिल रखो, वर्ड को लिखो। जब आप जबानी बोलते हो ना, उसमें वही गड़बड़ होती है। अगर आपने पहला वर्ड लिखा हो तो आपसे कभी भी गलती ना हो। जी, अब मुझे समझ आ गई है। आप ते को ही तो खाते जा रहे हो पूरी गर्दान में, इसीलिए आपका वर्ड सही नहीं बैठ रहा। जी, मैं देख आ रही थी। अलिफ के बाद अगर आप लाम को साकिन करते हो तो कैसे पढ़ोगे? इसीलिए तो पढ़ा नहीं जा रहा आपसे। जी, ठीक कह रही हैं। अलिफ के बाद आप डायरेक्ट लाम ला रहे हो। और लाम को जब मैं कह रही हूँ आपको साकिन करो, तो अब आपसे पढ़ा नहीं जा रहा, क्योंकि ते जी। गायब कर दिया हुआ है आपने। जी अब जल्दी जल्दी पढ़ो। तकातला। तकातला तकातला तकातलू तकाल तकातलत तकालत तकालता तका लतना फिर आपने ते खा गए हो। तकातलतना लत, अब फिर लत तकातलत। कह रहे हो आप। ते दोबारा खा चुकी हो आप। आप वर्ड लिख क्यों नहीं रहे हो? पेंसिल नहीं है आपके पास? है मेरे पास पेंसिल। तो आप लिख क्यों नहीं रहे हो? मैं 10 दफा तो कह चुकी हूँ कि वर्ड लिखें। तकातलना। जी। तकातलना। ठीक हो गया। तकातलता तकातलतुमा तकातलतुम तकातलती तकातलतुमा तकातलतुन्ना तकातलतु तकातलना तकातलना। अब आप ठीक पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया? जी, ठीक है, मैं ना था मिस कर रही थी उसमें से। तो फिर जब लाम को साकिन करो तो अब पीछे अलिफ है, लाम साकिन कर दो, तो कैसे पढ़ा जा सकता है वर्ड? आप जी। लोग बेटा प्लीज कॉपी पेंसिल हाथ में रखा करें और लिखा करें वर्ड्स को। अभी हम हमने आगे अब गर्दान नहीं बनाते रहना है, तो आपके पास ये चीजें होनी चाहिए, ठीक है। अब ये जब अगली क्लास में हमारे रह गए हैं 3 और ना बाब,
یہ کرنے کے بعد پھر ہم ماضی کے الفاظ قرآن مجید میں دیکھیں گے، مزید فی کے جتنے بھی ماضی کے الفاظ ہیں ان کو تلاش کریں گے، اور پھر دیکھیں گے کہ مجرد اور مزید فی میں کیا تبدیلی آ رہی ہے۔ جب ہم وہاں سے پڑھ رہے ہیں تو کیا ترجمہ کر رہے ہیں، اور جب مزید فی پڑھ رہے ہیں تو کیا ترجمہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگلی کلاس میں ہمارے اگلے 3 ابواب ہوں گے۔ آپ لوگ بھی ماضی کے الفاظ تلاش کرو، میں بھی کروں گی قرآن مجید سے، اور پھر ہم ان کو، تاکہ میں پہلے اس لیے نہیں کرا رہی تھی ساتھ ساتھ کہ وہ ڈھونڈنے میں ٹائم بہت ضائع ہوتا ہے۔ اب اس میں تو ہمارے پاس کوئی بھی باپ کا آئے گا تو پھر ہم اس کو ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے ماضی کے الفاظ تلاش کرنے ہیں اور مجھے آپ نے شیئر کرنے ہیں۔ اور مجھے نہیں سمجھ آتی آپ لوگ اپنے اسائنمنٹس کیوں نہیں کرتے۔ اب یہ جو 5 گردانیں ہیں یہ پوری مجھے آپ لوگوں نے لکھ کے بھیجنی ہے۔ جو پہلی 5 ہم کر چکے ہیں، آپ سارے بچے جتنے اس کلاس میں ہو آپ لوگوں نے ان گردانوں کو لکھ کے بھیجنا ہے۔ پڑھنے کا تبھی فائدہ ہے نا، اگر آپ اس کو کرو گے ہی نہیں، ہاتھوں سے نہیں گزارو گے تو فائدہ ہی کوئی نہیں۔ میم یہ 5 گردانے اپنے کوئی بھی مادہ لے کے ہم کوئی خود بھی بنا مادہ لیں؟ لے کے، بلکہ بہتر ہے کہ 2 مادے لے لو تاکہ زیادہ پریکٹس ہو۔ آپ لوگوں کی میں نے اٹینڈنس لے لی ہے، اب اس میں سے کوئی بچہ ایسا نہ ہو کہ جس کی مجھے نہ ملے، ٹھیک ہے؟ اب تھوڑا سا آپ لوگوں میں سختی کرنی پڑے گی مجھے، پیار محبت سے کافی پڑھا لی ہے۔ چلیں جی، اللہ حافظ، السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ اب جو جو بھی قرآن پڑھے گا، آپ کے پاس 2 ہفتے ہیں، کیونکہ اگلے ہفتے ہم نے اگلی 3 ابواب کرنے ہیں۔ آپ کے پاس 2 ہفتے ہیں جس میں آپ نے الفاظ تلاش کرنے ہیں، ماضی کے اور مزید فی کے، ٹھیک ہے؟ مزید فی کے ماضی کے الفاظ، تاکہ ہم ترجمے کو آپس میں کمپیئر کر سکیں۔ آپ لوگوں کو میں آئی تھنک ان کی وہ پڑھا چکی ہوں کہ نہیں، پہلی 2 کی تو بتائی تھی میں نے، خصوصیات۔ باقی ابواب کی خصوصیات پڑھی ہوئی ہیں کہ نہیں پڑھی ہوئی؟ خصوصیات میں ہم بتاتے ہیں نا کہ پڑھانے گا آپ نے؟ کیا اضافہ کرنے سے کیا میننگ میں اضافہ ہوتا ہے۔ جی بچوں، اس کلاس کا کون سا بچہ ہے اس میں؟ میم ابھی پڑھنی ہے، 2 باقی بتائی تھی آپ پہلی نے۔ 2 2 کی باب کی پڑھائی ہے۔ بتائی تھی، ٹھیک ہے؟ چلو اگلی کلاس میں ہم کوشش کرتے ہیں، آج تو ہمارا آدھا گھنٹہ ویسٹ ہو گیا نا، لیٹ ہوا ہے، تو ٹائم پہ شروع کریں تاکہ ہمارے 3 ابواب بھی ہو جائیں، ان کی خصوصیات بھی کر لیں ہم، ٹھیک ہے؟ تو پھر اس کے بعد ترجمہ کریں گے تو ہمیں زیادہ بہتر سمجھ آئے گی۔ بلکہ میں آپ لوگوں کو بھیج بھی دیتی ہوں تاکہ آپ لوگ پڑھ کے آؤ، آپ کو بیسک آئیڈیا پہلے سے ہو، پھر ہم کلاس میں ڈسکس کریں گے ترجمے کے درمیان، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ، السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ اسکرین وعلیکم شاٹ کوئی السلام بچہ لے ورحمۃ لے۔ اللہ۔